अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर साहिबजादा मीर मसूद सरवरी कादरी मुशाही। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल रूहानी पीडिया। आप सबको हमारे चैनल रूहानी पीडिया पर खुशामदीद। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे रिज़्क़ की तकसीम किस वक्त होती है और बारगाहे इलाही से तलबी रिज़्क़ का तरीका क्या है। अल्लाह ताला ने इंसान को इस दार फ़ानी में भेजकर ज़िंदगी के तौर तरीके सिखा दिए हैं ताकि वो अपनी ज़िंदगी को और ज़रूरियात ज़िंदगी को इंतहाई अहसन तरीके से पूरा कर सके। इंसानी ज़िंदगी के मामलात, सेहत, कामयाबी, कारोबार और दीगर मैदानों में मदद के लिए अल्लाह ताला ने अपने महबूब और मुकर्रब बंदों में से चंद बंदों को इंतखाब करके हमारे दरमियान भेजा, जिन्हें हम अंबिया कहते हैं। इनके बताए हुए तरीके में ना सिर्फ बरकत है बल्कि ज़िंदगी की फलाह और कामयाबी पोशीदा है। अल्लाह ताला ने रिज़्क़ की तकसीम के औकात कार मुकर्रर तो नहीं किए, लेकिन इस्लामी तालीमात से मालूम होता है कि चंद एक औकात कार ऐसे हैं जिनमें अगर इंसान रिज़्क़ हलाल की तलाश में निकले तो इसे ना सिर्फ रिज़्क़ मिलता है बल्कि इसके रिज़्क़ में अल्लाह ताला बहुत बरकत भी डाल देता है। हम फजर की नमाज पढ़कर जब फ़ौरन सो जाते हैं, इस वक्त को कौन सी नेमत वो अपने हाथों से ज़ाया कर देते हैं। आज हम इस वीडियो में इस बात पर गौर करेंगे। आपने देखा होगा कि कितने ही लोग ऐसे हैं जो शब रोज़ रिज़्क़ के लिए मसरूफ़ हैं। सुकून नाम की इनकी ज़िंदगी में कोई चीज़ नहीं। दौलत तो इकट्ठी कर ली लेकिन सुकून नहीं। क्या वजह है कि रिज़्क़ तो है लेकिन बरकत नहीं। ज़िंदगी, सेहत, रिज़्क़ और औलाद में बरकत के वक्त से है जो सुबह के वक्त की हासियत है। नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआएं मांगी हैं कि मेरी उम्मत के लिए सुबह के वक्त में ए अल्लाह पाक बरकत डाल दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम का भी तरीक़ाकार था कि वो जल्द सोते और जल्द उठते। जब फजर की नमाज़ पढ़ लेते तो सूरज तुलू होने तक अपनी नमाज की जगह ही बैठे रहते। एक और भी रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को भी नसीहत फरमाई कि सुबह के औकात में रिज़्क़ की तकसीम होती है और ऐसे वक्त में सोने वालों का रिज़्क़ पहाड़ों पर फेंक दिया जाता है। शरह सही मुस्लिम में हज़रत अबू हरीरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घरों को कब्रिस्तान न बनाओ, यकीनन शैतान इस घर से दूर भागता है जहाँ सूरह बकरा पढ़ी जाती है। यानी घरों में नमाज और तिलावत कुरान पाक का एहतमाम किया करो। अहले इल्म फरमाते हैं कि जो शख्स रोज़ाना सुबह सूरह यासीन शरीफ की तिलावत और इशा की नमाज के बाद सूरह वाक़िया की तिलावत करे और इसके अलावा जुम्मतुल मुबारक को सूरह कहफ की तिलावत करता है, अल्लाह ताला इसके रिज़्क़ में बेपनाह इजाफ़ा कर देता है। हमारी तहज़ीब व सकाफ़त का ये हिस्सा रहा है कि हमारे बड़े सुबह जल्दी उठ जाते थे, फजर की नमाज अदा करने के बाद तिलावत कुरान पाक करते और फिर इसके हलाल की तलाश में निकल पड़ते थे, यहाँ तक कि वो शाम को वापस लौट आते थे और इशा की नमाज के बाद फ़ौरन सो जाते थे। ये ऐसा वक्त है रिज़्क़ हासिल करने के लिए जिसमें ना सिर्फ इंसान ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह का फ़ज़ल समेट सकता है बल्कि इसमें बरकत भी हासिल करता है। लेकिन असर हाज़िर में तमाम औकात कार बदल चुके हैं। लोग अब फजर के वक्त सोते हैं और सारी रात जागते हैं। हम ये देख सकते हैं
کہ ان کے گھروں میں 4 سے 5 افراد کمانے والے ہیں لیکن پھر بھی برکت نہیں، جبکہ ہمارے اجداد میں محض ایک شخص کمانے والا ہوتا تھا اور پورے گھر کو ایک ہی فرد کافی رہتا تھا۔ لہذا اگر آج ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں اور رزق میں برکت ہو تو صبح جلدی اٹھنے اور رات کو جلدی سونے کی عادت ہمیں ڈالنی ہوگی۔ یہ جو میں نے آپ کے سامنے چند ایک روایات پڑھی، ساری روایات کا خلاصہ یہ ہے کہ فجر کے بعد رزق کی تقسیم ہوتی ہے، اور اس وقت وہ شخص بڑا ہی سعادت مند ہے جو ذکر و اذکار میں بھی رہے اور اللہ تعالیٰ سے اس معاملے میں برکت حاصل کرے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کبھی بھی صبح کے وقت نہیں اٹھتے لیکن ان کے ہاں بے تحاشا دولت ہوتی ہے، تو پھر اس حدیث کا کیا مطلب ہوا کہ وہ رزق سے محروم ہو جائے گا جو صبح کے وقت سوتا ہے؟ والوں کے پاس تو بہت سی دولت ہے، تو میں عرض کرتا چلوں کہ رزق صرف یہ کاغذ کے جو چھوٹے چھوٹے ہمارے پاس نوٹ ہیں ان کو ہی نہیں کہتے، کیونکہ رزق کامل اطمینان بھی ہوتا ہے، رزق ایمان بھی ہوتا ہے، رزق روحانیت بھی ہوتی ہے، رزق اللہ کا قرب بھی ہوتا ہے، رزق صحت بھی ہوتا ہے، رزق نیک اولاد بھی ہوتی ہے۔ رزق تو بے تحاشا زاویوں سے ہوتا ہے، اس لیے اگر کسی کے پاس بہت دولت ہے تو آپ سمجھیں کہ اس کے پاس بہت رزق ہے، اگر اس میں برکت نہیں ہے تو سمجھے کہ یہ رزق نہیں ہے، یہ اس کے پاس مصیبت ہے۔ کسی شخص نے حضرت علی ابن ابی طالب سے روایت کیا کہ کتے ایک وقت میں 10 بچے جنتے ہیں لیکن تعداد میں وہ اتنے نظر نہیں آتے، جبکہ بکریاں اور بھیڑیں 1 یا 2 بچے جنتی ہیں، اس کے باوجود بھیڑ بکریوں کی تعداد کتوں سے زیادہ ہوتی ہے۔ تو حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے اس شخص کو مختصر جواب دیا کہ یہ اس چیز کو برکت کہتے ہیں۔ مذکورہ شخص نے پھر سوال کیا کہ یہ برکت کتوں میں کیوں نہیں؟ تب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بھیڑ بکریاں رات کے ابتدائی حصے میں سو جایا کرتی ہیں اور رحمت کے وقت یعنی صبح صادق کے وقت جاگ جاتی ہیں تو برکت پا لیتی ہیں، مگر کتے ساری رات بونک بونک کر صبح کو سو جاتے ہیں اور برکت سے محروم رہ جاتے ہیں۔ میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ رات کو جلد سو جایا کرو اور صبح جلد اٹھ جایا کرو، یہ ہی چیز رزق اور اولاد میں برکت کا ذریعہ ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی اس نصیحت کی 1400 سال بعد سائنس آج تصدیق کر رہی ہے کہ تحیر سے نیند لینے والے لوگ جلد سونے والوں کی نسبت کم عمر پاتے ہیں اور ان کی زندگی کا دورانیہ 100% تک کم ہو جاتا ہے۔ صرف یہی چیز نہیں بلکہ محققین تحقیق کے بعد یہ بات ثابت کر رہے ہیں کہ جلد نہ سونے والوں کو نفسیاتی مسائل نے بھی گھیر لیا ہوتا ہے، جبکہ جلد سونے والے ان مسائل سے محفوظ رہتے ہیں۔ جلد سونا اور جلد اٹھنا صحت مند زندگی کا عکاس ہے، اسے نظر انداز کرنے والوں کے کھانے پینے کے اوقات متاثر ہوتے ہیں اور رفتہ رفتہ وہ طبی امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر اور لائک ضرور کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو فراخ رزق عطا فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔